दोस्तों हम मज़हर हाशमी साहब के साथ मसरूफ़ गुफ्तगू थे, तो इस वीडियो का दूसरा हिस्सा जो है वो आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। हमारा जो आज का क्या लें कि ये व्लॉग है, इसका मौजू, इसका उन्वान और इसका जो इसकी हुज्जत है वो ये है कि जो कौम मुख्तलिफ़ मौक़ों पर अय्याम मुनक़्क़द करती है, अय्याम को मनाती है, सेलिब्रेट करती है, तो वो किस तरह करने चाहिए। और मज़हर हाशमी साहब जो कि शजरकारी में एक देरीना तजर्बा रखते हैं, और इनका एक तरह से यूँ समझ लें कि जैसे एक प्रोफेशन होता है वो टीचिंग है, और जो पैशन है इनका वो शजरकारी है। तो मज़हर हाशमी साहब, आपसे हम ये इस बारे में जानना चाह रहे थे कि आप किस तरह राग़िब करते हैं अपनी टीम के लोगों को, जितनी टीम बन चुकी है आपने किस तरह लोगों को राग़िब किया। प्रोफेसर साहब, एक चीज़ तो ये है कि तालीम को आपने जोड़ना है इंसानी खिदमत के साथ। इसके बगैर तालीम का जो तसव्वुर है वो नामुकम्मल है। इसको समझने की अशद ज़रूरत है कि एक ऐसा इंसान जिसने तालीम तो हासिल की लेकिन अपने माशरे को उसने कंट्रीब्यूट नहीं किया, ऐसी तालीम का कोई फ़ायदा नहीं। तो ये सर्विस लर्निंग जब आप लेके जाएंगे, यानी कि माहौल में और तालीम में अगर प्रायोरिटाइज़ किया जाए तो माहौल पहले है, तालीम बाद में है, क्योंकि सेहत पहले है। तो जब हमें जो माहौल मिल रहा है जिसके अंदर हमें बेशुमार माहौलियाती आलूदगी की जो मसाइल हैं, और उसमें जो मैं जिसका तज़किरा कर चुका हूँ, ये क़यामत सुग़रा और क़यामत की तरफ ये चीज़ें लेके जा रही हैं। इसका पेश कदमी जो इसकी है या इसका जो हल है वो वाहिद एक हल है कि आपने पौधा लगाना है, उसे दरख्त बनाना है, ठीक है, उसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना है। ये एक ऐसा रिश्ता है, पौधा लगाना। एक वज़ीर आज़म पाकिस्तान हो, सदर पाकिस्तान हो, या कोई भी, यानी कि किसी भी बड़े ओहदे के ऊपर हो, उसे एक वक्त में कम से कम 4-5 पौधे हर हाल में पालने चाहिए। और क्योंकि ये उसका फितरत के साथ एक ऐसा ताल्लुक़ जुड़ेगा जिसका उसकी रूह पर असर होगा। इस इम्पैक्ट और इस इफ़ेक्ट को महसूस करने की ज़रूरत है। यानी कि जहाँ पे ये ज़िम्मेदारी है, वहाँ पे ही ये एक हॉबी भी है, यानी कि आप इससे लुत्फ़अंदोज़ भी होंगे। तो मेरी गुजारिश है प्रोफेसर साहब के साथ मिलकर आप सब से कि तमाम हमारे जो त्यौहार हैं, और बिलखुसूस 14 अगस्त को जब हम इतने सारे पैसे झंडों पर, और झंडा एक ख़रीदने में कोई मज़ायका नहीं, झंडियाँ एक्सेट्रा मना नहीं हम करते, लेकिन इसका इम्पैक्ट हो रहा है, इसका फ़ायदा हो रहा है, और इसकी अशद ज़रूरत है। शजरकारी इस वक्त फ़र्ज़ ऐन बन चुकी है, तो इसे उधार लेकर भी इसे लगाएं। आपने फरमाया हाशमी साहब कि ये फ़र्ज़ ऐन बन चुकी है। जिस तरह हम नमाज़ पढ़ते हैं, जिस तरह दीनी फ़र्ज़ अदा करते हैं, और जिस तरह दुनियावी ज़िम्मेदारी पूरी करते हैं, उनकी तरह मसलन लोग अपनी आने वाली नस्लों के लिए घर, जायदाद, ज़मीन, कारोबार और इस तरह डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो छोड़ते हैं पीछे, और लोग समझते हैं कि मेरी आने वाली नस्लें महफूज हो गई। हालांकि अगर माहौलियाती एतबार से वो ख़तरे में हैं, तो या मौसमियाती एतबार से, तो कैसे वो महफूज होगी फिर? तो क्या बेहतर मशवरा क्या है आपके? बेहतर मशवरा इसमें मैं तो मशवरा देने की पोजीशन में नहीं हूँ। गुजारिश कर सकता हूँ इज्तिमा साहब की कौम से कि बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल में माहौल का बुनियादी किरदार है, और माहौल जो है वो इंतहाई मुतासर है कि जिसमें ना सिर्फ हमारे इकोसिस्टम तबाह हो चुका है, जिसमें परिंदे हमारे गायब हो चुके हैं। इन चीज़ों को समझने की ज़रूरत होगी कि हमने पौधों से सिर्फ जो परिंदों की डिफरेंट अनवा यानी स्पीशीज़ कमयाब हुई हैं, इसका एक वजह ये भी है कि पौधे कम हैं। इसकी वजह ये है, पौधे कम हैं। डिफॉरेस्टेशन जो है, डिफॉरेस्टेशन, आपके जो परिंदे जो आपने देखे, चिड़ियाँ गायब होगी, तोते गायब हो गए, इनका रोल है। हाँ, जो हमारे बचपन में थे, हमारे बच्चे अपने बचपन में वो नहीं देख पा रहे, कुछ भी नहीं है। देखें इस जितनी अनवा ज़मीन पर जिंदा अनवा है ना, अशरात जानदार, उसमें अगर कोई इजाफी है ना तो वो ज़रूरत इंसान है। इसको ज़मीन से गायब कर दें तो इसकी हालत पूरा अर्ज़ की हालत बेहतर हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इसका दूसरा पहलू ये है कि ये जन्नत का बाशिंदा है। यानी फितरत, माहौल और मौसमियात का सबसे बड़ा दुश्मन इंसान साबित हुआ है। दूसरी जितनी अनवा है ना, वो जैसे जैसे वो नापैद होती जाएंगी, एनवायरनमेंट आपका ख़तरनाक, मतलब वो आपके लिए नुकसानदेह होता जाएगा। सिर्फ हज़रत इंसान, उसकी वजह हज़रत इंसान है, और उसको निकाल दें तो ये सारा कुछ ठीक है। उसको रखेंगे तो कॉर्पोरेट सेक्टर आपका इसमें मौजूद है। ठीक है दोस्तों, जैसा कि हाशमी साहब अर्ज़ कर रहे थे, फरमा रहे थे कि आप आने वाली नस्लों के लिए मौसमियाती, माहौलियाती, अर्ज़ी, फितरी एतबार से
اگر محفوظ بنانے کی پیشبندی آج نہیں کریں گے، اس کے لیے اگر آج کوئی قدم نہیں اٹھائیں گے تو آپ کا آنے والا کل جو ہے ہر گزرے دن سے خطرناک تر ہوتا جائے گا، اور آپ کی آنے والی نسلیں جو ہیں وہ یوں سمجھ لیجیے آپ ان کو کسی تپتے تنور میں یا کسی ایک ہر دن ایک دہکتے جہنم میں چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ یہ ممکن ہے کہ کرۂ ارض کا درجہ حرارت اس درجہ بڑھ جائے کہ یہ آپ کی ریفریجریٹرز اور آپ کے جو ایئر کنڈیشنرز ہیں، اس طرح کی دیگر جو چیزیں آپ اختیار کرتے ہیں موسمیاتی شدت سے بچنے کے لیے، یہ ساری کام کرنے کے قابل ہی نہ رہیں۔ تو اس سے پہلے کہ قیامت کبریٰ آئے، موسمیاتی قیامت کبریٰ یا ماحولیاتی قیامت کبریٰ، یہ قیامت صغریٰ کا سدباب کر لیں تو آپ آنے والی نسلوں کے لیے مستقبل کو، زمین کو، کرۂ ارض کو ایک محفوظ گھر بنا سکتے ہیں۔ وہ ہم نے تو یہی پڑھا سنا ہے کہ قیامت جو ہے وہ سورج سوا نیزے کے قریب، تو وہ کیا ہے، وہ کیسے ہوگا؟ گرمی کی شدت۔ جی، تو ایک دو پیڑ ہی سہی۔ کون سے پودے لگائیں شاہ جی زیادہ، یہ اہم بات ہے۔ اس سب سے اہم بات یہ ہے کہ دیسی پودے زیادہ سے زیادہ لگائیں۔ دیسی پودوں میں اس وقت میرے پاس سکھ چین ہے، اس میں آپ نیم کو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے گجرات میں تھوڑا سا اس کو ایشو ہے۔ اس میں کیکر لگائیں، اس میں جناب شیریں لگائیں، اس میں آم جامن لگائیں، اس میں برگد جو اور چائنا بورڈ، اس میں یہ چیزیں ہیں، اور اسپیشلی یہ پیپل کا پودا ہے، یہ 100% یہ آکسیجن 24 گھنٹے آکسیجن فراہم کرتا ہے۔ یہ رات کو بھی؟ جی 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 او جی، تو یہ پیپل کا پودا رات کو بھی آکسیجن فراہم کرتا ہے بجائے کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑنے کے۔ جی، تو مطلب ہمیں دیسی پودوں کے اوپر زور دینا چاہیے۔ تو ہمارے جو روایتی پودے، جی روایتی پودے ہیں، بیری۔ بہت شکریہ ہاشمی صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے آج یہ کچھ لمحات وقف کیے۔ دوستو، یوم آزادی کے حوالے سے اور جو مختلف ہمارے ایام آتے ہیں، شاہ جی کا تو یہاں تک کہنا ہے کہ غم ہو یا خوشی ہو، ہر موقع کو یادگار بنانے کے لیے اس کا ایک پودا جو ہے لازمین میں لازمی آپ پلانٹ کریں۔ تو اس طرح جو ہے کہہ لیں کہ آپ کے ایام، آپ کے مواقع اور آپ کے جو خاص دن ہے، شادی کا دن ہو چاہے پیدائش کا دن ہو، سب یادگار ہو جائیں گے۔ ایک بچہ پیدا ہوا ہے، پودا لگا دیں۔ آپ کے ہاں بھتیجا بھانجا اور آپ کے ہاں کوئی مہمان آیا ہے، خاص مہمان، تو اس کے ہاتھ سے ایک پودا لگوا کر اس لمحے کو بھی یادگار بنا لیں۔ تو یوں بہت سے ایسے ہیں جو آپ کے خاص پیارے ہیں، جب آپ سے ملنے آتے ہیں یا آپ کسی سے ملنے جاتے ہیں، اس موقع کو یادگار بنانے کے لیے سالگرہ کے اوپر بھی پودا گفٹ کیا جا سکتا ہے۔ دیکھیں پودے کا سالگرہ کا گفٹ، جی ہاشمی صاحب نے بڑے اچھا آئیڈیا دیا کہ سالگرہ کا جو گفٹ ہے وہ پودے کی شکل میں اپنے پیاروں کو دیں اور پودا لگوائیں۔ شکریہ۔ صرف اتنی سی بات کرنا چاہوں گا کہ پودا لگانا نہیں بلکہ اس کا اہتمام کرنا ہے۔ اہتمام کرنے سے میری مراد یہ ہے کہ جو سربراہان ممالک جو ہمارے ملک میں یا آتے ہیں یا ہمارے جاتے ہیں، تو اس موقع پر ان سے پودا لگوایا جاتا ہے۔ یہ اس کی اہمیت ہے، امپورٹنس ہے۔ تو میں اپنی بات کا اختتام اس شعر کے ساتھ کروں گا: ایک دو پیڑ ہی سہی، ایک دو پیڑ ہی صحیح، کوئی خیابان نہ سہی، کوئی خیابان نہ صحیح، ایک دو پیڑ ہی صحیح، کوئی خیابان نہ صحیح، اپنی نسلوں کے لیے کچھ تو بچایا جائے، اپنی نسلوں کے لیے کچھ تو بچایا جائے۔ اور ان کے شعر کے ساتھ فراز کا یہ شعر ایڈ کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ فراز کہتے ہیں کہ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے، ایک پودا لگاتے جاتے۔ اٹس بیٹر ٹو لٹ اے کینڈل دین ٹو کرس ڈارک نائٹس۔ اندھیرے کو کوسنے کے بجائے ایک دیا جلا دو تو وہ بھی آپ کا اچھا کردار ہے بجائے کوسنے دینے کے۔ دھرتی ماں کا قرض اتارنے کے لیے دھرتی ماں کا زیور ایک پودا جشن آزادی کے موقع پر۔ دوستو، اپنے میزبان پروفیسر بو علی منور کو اور مہمان جناب پروفیسر مظہر ہاشمی صاحب کو اجازت دیجیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔